स्पूल पर रिकॉर्ड होती जाती हैं। तबाही कैसी ही क्यों न हो, स्पूल के अंदर मौजूद मालूमात महफूज रहती है। 11 सितंबर पर बिठाए गए कमीशन का कहना है कि फ्लाइट अमेरिकन 11 और फ्लाइट यूनाइटेड 175 दोनों के कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर्स और फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर्स नहीं मिल सके, जबकि FBI का दावा है कि उसे मैनहट्टन की एक सड़क पर पड़ा सताम अल सकावी का पासपोर्ट मिल गया, जो धमाका होते ही उसकी जेब से उछलकर बाहर नीचे आ गिरा था। मेरे 4 मुख्तलिफ किस्म के ब्लैक बॉक्सेस दुनिया के ठोस तरीन मटेरियल से बने हुए तबाह हो गए, जबकि सही सलामत मिलने वाला पासपोर्ट उस नाजुक मटेरियल का बना है जिसे कागज कहा जाता है। ये कहानियां कौन लिखता है? नेशनल ट्रांसपोर्टेशन सेफ्टी बोर्ड के तर्जुमान टेड लोपैटकीविच ने CBS न्यूज को बताया, अमेरिका में होने वाला ऐसा कोई प्लेन क्रैश मुझे याद नहीं जिसमें रिकॉर्डर ना मिल पाए हों। टेड की बात दुरुस्त निकली। इमदादी कार्रवाइयों में शामिल एक फायर फाइटर निकोलस डिमैसी बिहाइंड द सीन्स ग्राउंड जीरो नामी किताब में दावा करता है, मुझे जिम्मेदारी सौंपी गई कि वफाकी एहलकारों को जहाजों के ब्लैक बॉक्सेस की तलाश के लिए जाए हादसा पर ले जाओ, और फिर हमें 4 में से 3 ब्लैक बॉक्सेस मिल गए। अब ये आप पर है कि किसकी बात पर यकीन करते हैं। FBI के डायरेक्टर रॉबर्ट म्यूलर ने कहा कि फ्लाइट 77 के डेटा रिकॉर्डर से तैयारे की बुलंदी, रफ्तार, सिमत और दीगर मालूमात तो मिल गई, लेकिन वॉइस रिकॉर्डर से कोई काम की बात मालूम नहीं हो सकी। डोनाल्ड रम्सफेल्ड ने कहा था कि जहाज के कॉकपिट में मौजूद वॉइस रिकॉर्डर का तमाम डेटा तबाह हो गया था। दूसरी तरफ फ्लाइट 93 वो वाहिद फ्लाइट थी जिसका कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर मिल गया था। अप्रैल 2002 में मुतासरा खानदानों को इसकी रिकॉर्डिंग सुनाई गई, लेकिन इससे कबल उनसे तहरीरी मुआहदा लिया गया था कि वो इसके बारे में कभी बात नहीं करेंगे, यहाँ तक कि उन्हें कुछ नोट करने की भी इजाजत नहीं थी, और किसी वजह से आखिरी 3 मिनटों की रिकॉर्डिंग सुनवाई ही नहीं गई। FBI के पास इस बेउसूली की कोई वजाहत नहीं थी। 11 सितंबर पर बिठाए गए कमीशन ने यह झूठ क्यों बोला कि फ्लाइट 11 और 175 के रिकॉर्डर मिले ही नहीं? रॉबर्ट म्यूलर को यह कहने की क्या जरूरत पेश आई कि फ्लाइट 77 के रिकॉर्डर में कोई काबिल जिक्र बात नहीं? फ्लाइट 93 के CVR की आखिरी 3 मिनट की रिकॉर्डिंग में आखिर था क्या? ये ऐसे सवालात हैं जो जिंदगी के सर पर मौत की तलवार है। एक दिलचस्प बात यह है कि 10 अप्रैल 2003 को शिकागो के ओहेयर एयरपोर्ट पर यूनाइटेड एयरलाइन के एक मुलाजिम डेविड फ्रीडमैन ने फ्लाइट 93 पर नंबर डाले, जो अपनी तमाम फ्लाइट्स का रिकॉर्ड रखता है। टेली नंबर N591 UA यूनाइटेड एयरलाइन की फ्लाइट 1111 पर डाला गया, जो कि यूनाइटेड एयरलाइन का 757 था, और FAA के मुताबिक फ्लाइट 93 और फ्लाइट 175 दोनों के नंबर यानी N591 UA और N612 UA अभी तक करामद हैं, लेकिन फ्लाइट 11 और फ्लाइट 77 दोनों को तबाहशुदा जाहिर किया गया है। यहां यह बताने की जरूरत नहीं कि ये दोनों फ्लाइट्स 11 सितंबर के फ्लाइट शेड्यूल में शामिल भी नहीं थीं। मोबाइल फोन कॉल्स का क्या मामला है? तमाम फोन कॉल्स कुछ नामानूस और अजीब सी हैं। अक्सर तो सिर्फ चंद जुमलों पर मुश्तमिल है और फोन करने वाले ज्यादातर लोग बाद में कॉल करने का कहकर फोन बंद कर देते हैं। फ्लाइट अटेंडेंट बेटी ओंग ने मुबैना तौर पर फ्लाइट 11 से एक कॉल की। 11 सितंबर पर बिठाई गई कमीशन के मुताबिक अगरचे गुफ्तगू 23 मिनट तक जारी रही, लेकिन रिकॉर्ड सिर्फ 4.5 मिनट ही की हो सकी। तुम्हारा नाम क्या है? मेरा नाम बेटी ओंग है। मैं फ्लाइट 11 में नंबर 3 हूँ। ओके, और कॉकपिट से फोन का जवाब नहीं दिया जा रहा, और बिजनेस क्लास में किसी एक आदमी की छुरा घोंप दिया है। हम बिजनेस क्लास को आजाद नहीं करा सकते। एक शख्स के पास डंडा है। ओके, मैं मरने वाले के पास मौजूद हूँ। मारा गया है, कुछ पता नहीं चल रहा किसने किसको मारा है, और हम बिजनेस क्लास में सीधे खड़े भी नहीं हो सकते। सांस लेना भी मुहाल है। अभी अभी हमारे नंबर 1 को भी छुरा घोंप दिया गया है। और इसके अलावा वो क्या हम और हमारा नंबर 5, हमारे फर्स्ट क्लास के मुसाफिर, किचन फ्लाइट अटेंडेंट और पर्सर भी मारे जा चुके हैं। और हम कॉकपिट के अंदर नहीं जा सकते क्योंकि दरवाजा नहीं खुल रहा है। फ्लाइट अटेंडेंट बेटी ओंग की बातचीत और लबो लहजे से नहीं लगता कि इस औरत ने अभी अभी एक अगवा-शुदा जहाज के अंदर 3 अफराद को कत्ल होते देखा है, और ये भी काबिल गौर बात है कि पस मंजर में चीखो पुकार की आवाजें भी नहीं आ रही। फ्लाइट अटेंडेंट मैडलिन स्वीनी ने मुबैना तौर पर अपने ग्राउंड मैनेजर माइकल वुडवर्ड से 25 मिनट तक बात की। उसने बताया कि 4 हाईजैकर्स हैं, जबकि FBI का कहना है कि वो 5 थे। वो कहती है कि हाईजैकर्स 9वीं और 10वीं कतार में बैठे थे, जबकि FAA के मुताबिक वो सब 8वीं कतार में थे। गुफ्तगू खत्म होने से जरा पहले उसने चीख कर कहा, सामने बिल्डिंग्स हैं, नीचे पानी, ओ मेरे खुदा। काबिल गौर बात यह है कि 12 साल से मैनहट्टन पर परवाज करने वाली मैडलिन इतने बेमाने लफ्ज क्यों बोल रही है? साफ साफ क्यों नहीं कहती कि सामने मैनहट्टन है? मार्क बिंघम के नाम से शनाख्त कराने वाले एक शख्स ने, जो अपनी साली से मिलने जा रहा था, अपनी माँ एलिस को कॉल की।
وہ کہتا ہے امی میں مارک بنگم بول رہا ہوں، ذرا یاد کر کے بتائیے آپ نے کبھی اپنی ماں کو فون پر اپنا پورا نام بتایا ہے؟ وہ بات جاری رکھتا ہے، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں۔ میں اس وقت نیو یارک سے سان فرانسسکو جانے والی فلائٹ پر ہوں۔ یہاں 3 آدمی ہیں جنہوں نے جہاز پر قبضہ کر لیا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس بم ہے۔ میں ایئر فون سے بات کر رہا ہوں۔ اور پھر آپ یقین کر رہی ہیں نا یا نہیں؟ ماں: ہاں مارک، مجھے یقین ہے۔ کون لوگ ہیں یہ؟ اچانک ایک مرد کی دھیمی سی آواز سے اس کی بات درمیان میں کٹ گئی۔ انداز سے لگتا تھا کہ وہ انگریزی بول رہا ہے۔ کوئی 30 سیکنڈ کی سرگوشیوں کے بعد کالر نے دہرایا، میں ایئر فون سے بات کر رہا ہوں۔ اس کی ماں نے پھر پوچھا، یہ کون لوگ ہیں؟ ایک اور وقفے کے بعد پھر بولا، امی آپ یقین کر رہی ہیں نا یا نہیں؟ پھر ایک اور وقفہ اور لائن کٹ گئی۔ آج تک سوائے بیٹی اونگ کے کال کے کوئی اور فون کال منظر عام پر نہیں لائی گئی، لیکن سچ تو یہ ہے کہ ان کالز کی کوئی اہمیت نہیں، کیونکہ عین ممکن ہے یہ تمام کال سرے سے کی ہی نہ گئی ہوں۔ ویب سائٹ physics911.net سے تعلق رکھنے والے کی ڈیوڈنی نے اپنے طور پر کچھ ریسرچ کی۔ پروجیکٹ اکیلی نامیز ایک تجربے میں اس نے کئی سیل فون لیے اور سیسنا 172 جہاز میں 8000 فٹ تک پرواز کرتے ہوئے یہ جانچنے کی کوشش کی کہ جہاز کی بلندی بڑھنے سے کال ملنے کے امکانات میں کتنا فرق پڑتا ہے۔ 4000 فٹ کی بلندی پر 10 میں سے 4 کالز مل جاتی ہیں، 8000 فٹ کی بلندی پر 10 میں سے 1 کال مل جاتی ہے، جبکہ 32000 فٹ پر، جو کہ ایک کمرشل جیٹ کے لیے معمول کی بلندی ہے، کامیابی کا تناسب 100 میں سے 1 کال کا بھی نہیں رہتا۔ یقین نہیں آ رہا نا؟ امریکن ایئر لائن کے مسافر اپنے موبائل فون سے زمین پر اس وقت کال کرنے کے قابل ہو گئے جب جہاز پر ایک جدید سیل سٹیشن نصب کیا گیا، اور یہ بات ہے 15 جولائی 2004 کی۔ تو پھر امریکن ایئر لائن نے 2004 میں اس ٹیکنالوجی پر لاکھوں ڈالر کیوں خرچ کر ڈالے، جب سیل فون تو 11 ستمبر 2001 کے دن بھی بہترین کام کر رہے تھے؟ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ یہ تمام فون کالز جعلی تھیں، لیکن کیا کسی کی آواز کی ہو بہو نقل کرنا ممکن ہے؟ 1999 میں نیو میکسیکو لاس ایلموس لیبارٹری نے آواز کی نقل کرنے والی ٹیکنالوجی متعارف کرائی۔ ٹیپ سے امریکہ کے سابق کمانڈر ان چیف اسپیشل آپریشنز جنرل کارل ڈبلیو اسٹینر کی آواز ابھرتی ہے۔ خواتین و حضرات، آج ہم یہاں اعلان کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں کہ ہم امریکی حکومت کا تختہ الٹنے جا رہے ہیں۔ ایک اور ٹیپ میں کولن پاول کہتے سنائی دیے، اغوا کاروں نے میرے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا۔ یہ ٹیکنالوجی اتنی حیرت انگیز ہے کہ اصل آواز کا صرف 10 منٹ کا نمونہ دو اور پھر اصل آواز میں جو چاہو کہلا لو۔ جنرل اسٹینر اتنے متاثر ہوئے کہ انہوں نے ٹیپ کی کاپی مانگ لی۔ اچھا، تو ہائی جیکرز کا کیا ہوا؟ 14 ستمبر 2001 کو امریکی محکمہ انصاف نے 19 مبینہ ہائی جیکروں کی فہرست جاری کی، لیکن 23 ستمبر کو بی بی سی نے اپنی رپورٹ میں بتایا کہ ولید الشہری نہ صرف زندہ ہے بلکہ مراکش کے شہر کیسابلانکا میں صحیح سلامت موجود ہے۔ وہ سعودی ٹیلی کام کے انجینئر عبدالعزیز العمری تک بھی جا پہنچا، جو ڈینور میں دوران تعلیم اپنا پاسپورٹ گم کر بیٹھا تھا۔ ایف بی آئی کے ڈائریکٹر رابرٹ میولر نے ایک آرٹیکل میں اعتراف کیا کہ کئی ہائی جیکروں کی شناخت مشکوک ہے۔ معلوم ہے کتنے ہائی جیکر زندہ ہو گئے؟ 9، ان میں سے کم از کم 9۔ ویل ایم الشہری زندہ ہے اور صحیح سلامت ہے۔ مہند الشہری سعودی عرب میں زندہ موجود ہے۔ خالد المحدر مکہ میں کمپیوٹر آپریٹر ہیں۔ سالم الحزمی ینبو سعودی عرب میں واقع ایک کیمیکل پلانٹ میں کام کرتا ہے۔ سعید الغامدی ٹیونس میں پائلٹ کی تربیت لے رہا ہے۔ احمد النامی سعودی ایئر لائن میں انتظامی نگران ہے۔ ولید اور عبدالعزیز کے بارے میں ہم پہلے ہی بتا چکے ہیں۔ اور آخری اور اہم ترین بات یہ ہے کہ محمد عطا کے باپ کا دعویٰ ہے کہ 11 ستمبر کے اگلے روز اس کی اپنے بیٹے سے فون پر گفتگو ہوئی تھی۔ 20 اور 27 ستمبر کو میولر نے اس بات کا اعتراف CNN پر کیا کہ ہائی جیکروں کی شناخت ثابت کرنے کے لیے کوئی قانونی شواہد موجود نہیں ہے۔ بہرحال در حقیقت فلائٹ 77 کی پوسٹ مارٹم رپورٹ میں بھی بتائے گئے ہائی جیکروں کے نام شامل نہیں، اور یہ وضاحت بھی نہیں کہ ان کے نام کیوں شامل نہیں۔ اگر اس بات کا کوئی ثبوت نہیں کہ ہائی جیکرز القاعدہ کے ممبر تھے، بلکہ اس کا بھی ثبوت نہیں کہ وہ جہاز پر سوار تھے، تو پھر امریکہ کے پاس افغانستان پر حملے کا کیا جواز تھا؟ یاد آیا، ٹھیک، اسامہ بن لادن کا اعترافی ٹیپ۔ 14 دسمبر 2001 کو حکومت نے اسامہ بن لادن کی ایک مبینہ ٹیپ جاری کی جس میں اسامہ نے 11 ستمبر کے حملوں کا اعتراف کیا۔ حکومت نے دعویٰ کیا کہ یہ ٹیپ افغانستان کے شہر جلال آباد میں ایک مکان سے ملی۔ ہمیں قبول ہے، لیکن اس ٹیپ میں گڑبڑ بہت ہے۔ پہلی بات یہ کہ ٹیپ کی کوالٹی بہت خراب ہے، اور دوسری یہ کہ اس ٹیپ میں موجود شخص نہ تو دیکھنے میں اسامہ بن لادن جیسا لگتا تھا اور نہ ہی اس کی طرح بولتا ہے۔ ایف بی آئی کی ویب سائٹ کے مطابق اسامہ بائیں ہاتھ سے کام کرتا ہے، جبکہ ٹیپ والا اسامہ سیدھے ہاتھ سے لکھ رہا تھا، اور وہ سونے کی انگوٹھی پہنا ہوا تھا۔
जो इस्लाम में मर्द के लिए पहनना